बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मौसम गर्मा के आगाज के साथ ही लोगों को जिस फल का बेसब्री से इंतजार होता है वो कोई और नहीं, फलों का बादशाह आम है। ये मीठा फल जब सामने होता है तो हाथ रोकना मुश्किल हो जाता है और हर उम्र के अफराद को पसंद भी होता है। आम वाहिद फल है जिसे दिल नहीं भरता और यही वजह है कि बच्चे, बड़े, बूढ़े और जवान इस फल को निहायत शौक और अनगिनत तादाद में खाना पसंद करते हैं। और हो सकता है कि आपको इल्म न हो कि आम के दरख्त के पत्ते भी खाए जा सकते हैं। जी हाँ, कुछ खित्तों में आम के पत्तों को भी पकाकर खाया जाता है क्योंकि इन्हें बहुत ज्यादा गिजायत बख्श समझा जाता है, जबकि इनको चाय और सप्लीमेंट बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। आम सिर्फ मजेदार ही नहीं होता बल्कि ये गिजायत से भी भरपूर एक फल है जिसे खाने से आपकी सेहत पर बेशुमार मुस्बत नताइज मुरतब होते हैं। दर हकीकत मुतद्दिद तहकीकी रिपोर्ट्स में आम खाने की आदत को सेहत के लिए मुतद्दिद फवाइद का हामिल करार दिया गया है, जैसा कि मदाफती निजाम का मजबूत होना, हाजमे और बिनाई की सेहत बेहतर होना और मखसूस अकसाम के कैंसर का खतरा कम होना वगैरह। तो आज की इस वीडियो में हम आपको आम के शानदार फवाइद के साथ साथ इस बात से भी आगाह करेंगे कि किन लोगों को आम नहीं खाना चाहिए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ फरामीन भी बताएंगे जिन पर अमल पैरा होकर आप आम से होने वाले मुमकिन नुकसानात से बच सकते हैं। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और सबसे पहले आपको आम के चंद फवाइद बताते हैं। नंबर 1, कुव्वत मदाफत। आम मदाफती निजाम को मजबूत बनाने के लिए बेहतरीन फल है। एक कप कटे हुए आम से जिस्म को विटामिन की रोजाना दरकार मिकदार का 10% हिस्सा मिल जाता है। विटामिन ए सेहतमंद मदाफती निजाम के लिए इंतहाई जरूरी है जो अमराज से लड़ने में मदद देता है, जबकि इसकी कमी से मुख्तलिफ अमराज का खतरा बढ़ जाता है। इसी तरह हमारा जिस्म आम से विटामिन सी भी हासिल करता है। ये विटामिन बीमारियों से लड़ने के लिए खून के सफेद खुलियात की ज्यादा तादाद बनाता है। आम फोलेट, विटामिन के, विटामिन ई और मुतद्दिद बी विटामिन से भी भरपूर होता है जिनसे मदाफती निजाम को भी मदद मिलती है। नंबर 2, अमराज कल्ब। इस फल में ऐसे ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जो सेहतमंद दिल के लिए मुआवन साबित होते हैं। मिसाल के तौर पर आम में मैग्नीशियम और पोटाशियम पाए जाते हैं जो खून की शरियानों को पुरसुकून रखने, ब्लड प्रेशर में कमी और सेहतमंद नब्ज के हुसूल में मदद फराम करते हैं। आम में एक मुनफरिद एंटीऑक्सीडेंट भी पाया जाता है। ये एंटीऑक्सीडेंट हार्ट सेल्स को वर्म, तकसीदी तनाव और खुलियात को मरने से बचाने में मददगार साबित होता है। इसके अलावा ये ब्लड कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड की सतह में कमी और फैटी एसिड्स की सतह मुतवाजन भी रख सकता है। नंबर 3, निजाम हाजमा। इस फल में ऐसी मुतअद्दिद खूबियां पाई जाती हैं जो इसे हाजमे के लिए मिसाली बनाती हैं। इसमें ऐसे मखसूस एंजाइम होते हैं जो खाने के बड़े टुकड़ों को घुलाने में मदद फराम करते हैं ताकि वो आसानी से जिस्म में जज़ब हो सकें। ये एंजाइम पेचीदा कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज वगैरह में बदल देते हैं। पके हुए आम में ये एंजाइम बहुत ज्यादा मुतहरिक होते हैं और इसी वजह से फल ज्यादा मीठा भी होता है। इसी तरह आमों में पानी की मिकदार ज्यादा होती है और ग़िज़ाई फाइबर भी इसका हिस्सा है, तो ये फल कब्ज और हैजे जैसे अमराज की रोकथाम में भी मददगार साबित हो सकता है। दायमी कब्ज के मरीजों पर होने वाली तहकीक में दरियाफ्त किया गया कि रोजाना आम खाना इस बीमारी की अलामात में कमी लाने में फाइबर सप्लीमेंट से ज्यादा मौसर होता है। नंबर 4, बिनाई। इस फल में ऐसे अज्जा की कमी नहीं जो सेहतमंद बिनाई को मुआवनत फराम करते हैं। इनमें से 2 अहम तरीन अज्जा लुटीन और जियासेंथिन जैसे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो आंखों के करीने में जमा होते हैं, जिससे आंखें रोशनी को दिमागी सिग्नल्स में बदलकर समझती हैं कि वो क्या देख रही हैं। आमों में विटामिन ए की अच्छी खासी मिकदार भी पाई जाती है जो बिनाई के लिए मुफीद विटामिन है। विटामिन ए की कमी आंखों की खुश्की और रात के अंधेपन का बाइस बनती है। इसकी ज्यादा कमी से संगीन मसाइल का भी सामना हो सकता है। नंबर 5, कैंसर। जैसा कि पहले आपको बता चुके हैं कि आम में पॉलीफेनल्स की मिकदार काफी ज्यादा होती है जो तकसीदी तनाव से तहफ़्फ़ुज़ फराम कर सकते हैं जो मुतअद्दिद अक़साम के कैंसर का खतरा बढ़ाता है। कई तहकीकी रिपोर्ट्स में दरियाफ्त किया गया है कि आमों में मौजूद पॉलीफेनल्स तकसीदी तनाव को घटाकर कैंसर ज़दा खुलियात की नशोनुमा को रोकने या मारने में मदद फराम कर सकते हैं। इसके अलावा तिब्बी माहिरीन के मुताबिक आम में शामिल एंटीऑक्सीडेंट्स आंतों और खून के कैंसर के खतरे को कम करते हैं, जबकि गले के गदूद के कैंसर के खिलाफ भी ये मौसर किरदार अदा करते हैं। एक रिसर्च के मुताबिक आम कोलन या बड़ी आंत के सरतान के खिलाफ एक अहम हथियार साबित होता है। नंबर 6, मोटापा।
چونکہ آم میں بہت سے غذائی اجزاء اور معدنیات کا مرکب پوشیدہ ہوتا ہے، لہٰذا آم کھانے کے بعد آپ کو اپنا پیٹ بھرا ہوا محسوس ہوتا ہے اور طبیعت بھی خوشگوار رہتی ہے۔ اس کے ساتھ آم میں موجود اعلیٰ فائبر کا ذخیرہ ہضم میں مدد کرتا ہے اور جسم میں موجود انچائی کیلوریز کو جلاتا ہے۔ نمبر 7، ہڈیوں کی مضبوطی۔ وٹامن کے اور کیلشیم کی کمی ہڈیوں کو کمزور کرتی ہے، جس کی وجہ سے فریکچر کا خدشہ زیادہ ہوتا ہے۔ وٹامن کے پھلوں اور سبزیوں میں وافر مقدار میں پایا جاتا ہے اور آم میں بھی وٹامن کے موجود ہوتا ہے جو ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے اور کیلشیم کو جذب کرنے میں آسانی فراہم کرتا ہے۔ نمبر 8، دماغی صلاحیت۔ آم دماغی صلاحیت کو بھی بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ آم میں بہت زیادہ مقدار میں وٹامنز موجود ہوتے ہیں جو دماغ کی بہترین نشو و نما کرتے ہیں۔ آم گلوٹامائن سے بھرپور ہوتے ہیں جو یادداشت کے لیے مفید سمجھے جاتے ہیں۔ نمبر 9، انیمیا کا علاج۔ آم میں آئرن کی کافی مقدار پائی جاتی ہے جو انیمیا یعنی خون کی کمی کی شکایت میں مبتلا مریضوں کے لیے زبردست علاج ہے۔ روزانہ ایک آم کے استعمال جسم میں خون کے سرخ خلیوں کی مقدار بڑھاتا ہے اور انیمیا کے خطرے کو کم کرتا ہے۔ نمبر 10، شوگر۔ آم میں ایسے مخصوص انزائمز موجود ہوتے ہیں جو کھانے کے بڑے ٹکڑوں کو گھلانے میں مدد فراہم کرتے ہیں تاکہ وہ آسانی سے جسم میں جذب ہو سکیں۔ یہ انزائمز پیچیدہ کاربوہائیڈریٹس کو گلوکوز اور دیگر میں بدل دیتے ہیں اور پکے ہوئے آم میں یہ انزائمز بہت زیادہ متحرک ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے یہ پھل زیادہ میٹھا بھی ہوتا ہے اور زیادہ گلوکوز اور کاربوہائیڈریٹس کا مطلب ہے کہ شوگر کے مریض اس کے کھانے سے پرہیز کریں۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ شوگر کے مریض اس کو بالکل نہ کھائیں۔ بے شک شوگر کے مریض بھی اسے کھا سکتے ہیں، مگر پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لیں اور اجازت ملنے پر بھی زیادہ کھانے سے گریز کریں، کیونکہ اس میں شوگر کی کافی مقدار پائی جاتی ہے جو شوگر کے مریضوں کے لیے یقیناً نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کبھی کبھار آم کھا بھی لیں تو اس کے بعد جامن کھانے سے شوگر کو اعتدال پر رکھا جا سکتا ہے، نیز اس سے آم کی حدت بھی معتدل ہو جاتی ہے۔ اب آپ کو طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کچھ ٹپس بتائیں گے جن کے ذریعے آپ آم سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ احادیث مبارکہ میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مختلف طریقوں سے کھجور استعمال فرمایا کرتے تھے۔ کبھی کھجوریں ہی تناول فرمایا کرتے، کبھی ان کے ساتھ مکھن ملا کر استعمال فرماتے، کبھی ان کو دودھ میں ملا کر تناول فرماتے اور کبھی کھیرے، خربوزے یا تربوز کے ساتھ ملا کر کھاتے تھے، اور ساتھ اس کی حکمت بیان فرماتے تھے کہ اس طرح کھجور کی گرمی کو ان مذکورہ چیزوں کی ٹھنڈک کے ذریعے معتدل کیا جا سکتا ہے، یعنی بیلنس کیا جا سکتا ہے۔ اب بھی ہم نے جو حدیث مبارکہ کا مفہوم بتایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کو کس طرح دوسری چیزوں کے ساتھ ملا کر تناول فرمایا کرتے تھے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور بھی احادیث مبارکہ ہیں۔ انہی حدیث کی روشنی میں ہم پھلوں کے بادشاہ آم کو بھی پرکھتے ہیں اور ساتھ آپ کو اور احادیث بھی بتاتے ہیں۔ گرمیوں کے موسم میں آم سب سے زیادہ کھائے جانے والا پھل ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ گرمی کی شدت زیادہ ہے اور آم کی تاثیر گرم ہے جس سے آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے، تو آپ آم کھانے کے بعد ایسی چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں جن سے اس کی گرم تاثیر معتدل ہو سکتی ہے۔ جیسا کہ حدیث مبارکہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچی لسی بہت پسند تھی، تو آم کے بعد ویسے بھی ہمارے ہاں کچی نمکین لسی کا رواج ہے، تو آپ اسے استعمال کریں اور نیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی رکھیں۔ فائدہ تو ہونا ہی ہے، تو ساتھ سنت پر عمل کا ثواب بھی مل جائے گا۔ اسی طرح کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ آم کھانے کے ساتھ کھانا مناسب ہے یا پھر دوپہر کے بعد کھائیں۔ دونوں طرح سے ٹھیک ہے، اگر آپ کھانے کے ساتھ کھانا چاہتے ہیں تو یہ بھی مناسب ہے، دوپہر کے بعد کھانا چاہتے ہیں تو تب بھی ٹھیک ہے، مگر آپ آم کھانے کے بعد دودھ یا کچی لسی ضرور پئیں، کیونکہ دودھ اور کچی لسی عربوں کی مرغوب غذا ہیں اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی بہت شوق سے پیا کرتے تھے۔ اس سے تازہ خون بنے گا اور جو خون آپ کے جسم میں موجود ہے اس کی زیادہ تیزی سے پرورش ہوگی۔ آپ اس کے واضح اثرات اپنے جسم، اپنی جلد اور اپنے چہرے پر محسوس کریں گے۔ اس سے آم کی گرم تاثیر بھی ختم ہو جاتی ہے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کی گرم تاثیر کو ختم کرنے کے لیے اس کے ساتھ ٹھنڈی تاثیر والی چیزیں استعمال کرتے تھے، اسی طرح آم کی گرم تاثیر ختم کرنے کے لیے اس کے ساتھ کچی لسی کا استعمال سب سے بہترین چیز ہے۔ تو صرف ایک آم آپ سے 2 سنتیں پوری کروائے گا، ایک کچی لسی والی، دوسری گرم غذا کے ساتھ ٹھنڈی تاثیر والی غذا ملا کر کھانا۔ تو آم سے صرف مزے ہی نہ لیں بلکہ سنتوں پر عمل کر کے ڈھیر سارا اجر بھی کمائیں اور صحت بھی بہتر بنائیں۔